नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे मुल्क भर में जारी सैलाबी सूरत हाल की। पाकिस्तान पर मानसून का कहर टूट पड़ा। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और सवात में बारिशें क़यामत बन गईं। बाबूसर टॉप पर अचानक आने वाला फ्लैश फ्लड दर्जनों सयाहों को बहा ले गया। 7 किलोमीटर सड़क मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है और सैलाब में 4 पुल भी बह गए हैं। 3 लाशों को रेस्क्यू किया गया है, वहाँ से निकाला गया है। 15 से ज़ायद गाड़ियाँ भी सैलाबी पानी बहा ले गया है। शहराए बाबूसर बंद और कुराक्रम हाईवे 20 मकामात पर ब्लॉक होने से वहाँ पर मौजूद हज़ारों सयाह फंस गए हैं और कई लापता भी हैं। गिलगित बल्तिस्तान में बादल फटने से स्कूल, होटल और 50 से ज़ायद मकानात मुकम्मल पर तबाह हो चुके हैं। मुख्तलिफ इलाकों से हमारे नुमाइंदगान भी उनसे हम तफसीलात भी लेंगे। शबीर मीर हैं गिलगित बल्तिस्तान में, उनसे जानते हैं। शबीर, बताइएगा गिलगित में क्या सैलाबी सूरत हाल है और रेस्क्यू का अमल कहाँ तक पहुँचा है? जी, इस वक्त गिलगित में भी हल्की फुल्की बारिश शुरू हो गई है। अगर हम पूरे गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब ने तबाही मचा दी है। ख़ास तौर पे बाबूसर वैली में, जहाँ पे सैलाबी रेले की जद में आके 3 सयाह जाबाक हुए जिनका ताल्लुक लोधरा से था। इसके अलावा 15 से ज़ायद सयाह इस वक्त भी लापता हैं। बड़ी तादाद में जंगल की लकड़ी भी सैलाबी रेले की जद में आके बह गई है। इस गर्दों में ग्लेशियर फटने की वजह से लोगों ने भाग के अपनी जान बचाई। उस वक्त बहुत बड़ी तादाद में सयाह पूरे गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं और ग्लेशियर, जब गर्दों का ग्लेशियर फटा उस वक्त भी बताया जा रहा है बड़ी तादाद में सयाह वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने भाग के अपनी जान बचाई। देवसाई का रास्ता ब्लॉक हो गया, लोग वहाँ पे सयाह फंसे हुए थे, उनको पाकिस्तान आर्मी ने रेस्क्यू किया। इसीलिए सयाहों को खबरदार किया गया है कि वो गैर ज़रूरी तौर पर सफ़र से गुरेज करें और रात के वक्त पे ख़ास तौर पे सफ़र से गुरेज करें। दिन में भी जब लैंड स्लाइडिंग ना हो और मौसम साफ़ हो तब उनको सफ़र करना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान में आने वाले दिनों में मज़ीद बारिश की पेशेनगोई की गई है। जी, बहुत शुक्रिया शबीर मीर, हमें बता रहे थे। और बहुत से सयाह ऐसे हैं जो कि इस वक्त रास्तों में फंसे हुए हैं और आपको पता है कि वहाँ पर इस वक्त मोबाइल कम्युनिकेशन भी ना होने के बराबर है, तो कांटेक्ट करने में भी मुश्किलात का सामना है। और ये एडवाइजरी जारी की गई है कि आप पहले वेदर फोरकास्ट लें, उसके बाद इन इलाकों का रुख करें। सवात में भी इस वक्त क्या सूरत हाल है? वहाँ पर भी 5 कीमती जानें ज़ाया हुई हैं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल्ला शीरीन से। अब्दुल्ला, सवात में क्या सूरत हाल है? हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं दरिया स्वात के किनारे मौजूद हूँ और अगर आप मेरा कब में देखें तो इस वक्त पानी बिल्कुल मामूल के मुताबिक है और सैलाब का कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन गुज़श्ता रोज़ होने वाली बारिशों ने यहाँ पर तबाही मचा दी है और देखते ही देखते इसमें 5 बच्चे जो है ना वो शहीद हो गए हैं। एक स्वात का जो इलाका है चारबाग, वहाँ पर नदी में तो यानी की वजह से 2 बच्चे जो है उसमें बह गए थे। एक 10 माह का बच्चा था और दूसरा जो है ना 11 साल का बच्चा उसमें बह गए थे। दूसरा जो अफसोसनाक वाक़या है मदियन में, वहाँ पर भी काफ़ी वो दूर अफ्तादा इलाका है, कच्चे घर की जो छत है वो गिर गई और जिसके नतीजे में माँ समेत 3 बच्चे इसमें दब गए थे। रेड अलर्ट जारी कर दी गई है कि आप लोग दरिया स्वात या नदी नालों में जो तुग़यानी वाली इलाके हैं वहाँ से दूर रहें और अपने आप को और बच्चों को जो है वो महफूज करें। सही, रेड अलर्ट भी जारी किया गया है कि आवाम जो है अपने आप को महफूज रखे और मुख्तलिफ शहरों से हम सूरत हाल बता रहे हैं और कई शहरों पे हम देख रहे हैं कि जानी नुकसान भी बहुत ज़्यादा हुआ है। सैलाबी रेला जो है घर के घर बहा ले गया है, छतें गिर गई हैं, इतनी तबाहकारी हो रही है। मलिक वकार खालिक से भी जानेंगे जो वादी नीलम में मौजूद हैं। मलिक, बताइएगा यहाँ क्या सूरत हाल है और अब तक कितना नुकसान हो चुका है? इंतज़ामिया कितनी मुतहरिक दिखाई दे रही है? जी बिल्कुल, वादी नीलम के बला इलाके लोहर ग्रेस जनवरी नाला में बारिश के बाद शदीद तुग़यानी आ गई। इस तुग़यानी ने हर तरफ तबाही मचा कर रख दी। 10 से बहुत दुकानें, 5 राब्ता पुल और हमारे एक दोस्त, साफ़ी दोस्त, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी रिजवान गुल के मोटरसाइकिल समेत 4 मोटरसाइकिल, मनी हाइडल पावर, आटा की चक्कियाँ तबाह बर्बाद करके रख दी। तुग़यानी ने फलदार दरख्तों और फसलों को भी शदीद नुकसान पहुँचाया। इस वक्त वहाँ पे अमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। महकमा पुलिस के मुलाजम, फ़ौज पाकिस्तान के नौजवान, लोकल रज़ाकार और मेरे महकमा डिज़ास्टर मैनेजमेंट के नौजवान वहाँ पे अमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ अमल हैं। इसके साथ ही वादी नीलम का मौसम खुशगवार है, लेकिन महकमा मौसमियात की जानिब से बारिशों की पेशनगोई की गई है। जी।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک وقار خالق، آپ نے آگاہ کیا کہ وادی نیلم میں بھی ہم کچھ دیکھ رہے ہیں کہ حالات کچھ بہتر نہیں ہیں. اوور آل ہی پاکستان کے مختلف شہروں میں ہم دیکھ رہے ہیں کم از کم تمام صوبوں میں ہی ایسی صورتحال ہے. اور آنے والے دنوں میں کیا صورتحال ہوگی؟ اور یہ جو مانسون کا سپیل ہے، کہتے ہیں کہ 8 سپیل ہوں گے جی، ابھی تک 4 سپیلز ہوئے ہیں اور اگلے 4 جو ہیں وہ کیسے گزریں گے، بات کریں گے ترجمان پی ڈی ایم میں اصغر علی جمالی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. جمالی صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. پچھلے 1-1.5 ماہ سے تو ہم آپ سے مسلسل رابطے میں بھی ہیں اور آپ بتا بھی رہے ہیں کہ یہ ایک کے بعد ایک سپیل آ رہا ہے. ابھی 4 سپیلز تو آلموسٹ تقریباً ہو چکے ہیں. اگلے جو آنے والے سپیل ہیں وہ کتنے طاقتور ہوں گے؟ اس کے لیے ہمیں کیا تیاری کی ضرورت ہے اس وقت؟ جی بالکل، 4 اسپیل اس وقت جو ہیں گزر چکے ہیں اور ایک اور جو ہے اسپیل جو ہے کنٹینیو ہے، جو آج سے ہی اسٹارٹ ہوا ہے. 22 سے لے کر 25 تک یہ بلوچستان میں رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کا جو ساؤتھ ایسٹرن بلوچستان ہے، جس میں جوب، شیرانی، قلعہ سیف اللہ، موسیٰ خیل، دکھی، بارکھان، کولو، ڈیرہ بگٹی، سبی، نصیر آباد، جعفر آباد، کوئٹہ اور ان سے ملحقہ سمیت جو علاقے ہیں، ان میں جو ہیں بارشوں کی پیشن گوئی کی گئی ہے. اسی کے حوالے سے بتاتے چلیں کہ جو ہماری جو کوارڈینیشنز ہیں اور اپنی جو تیاری ہے اپنے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ، وہ مل کے ہم نے کر لی ہے. اور جو مشینریز ہیں، جو فنڈز کی ریلیز ہیں، وہ ہم نے کر دی ہیں. اور ساتھ میں ہم آپ کو ایک اور ایڈیشنل چیز بتاتے چلیں کہ لاسٹ ویک ہی ہم نے جو ہے ایک موک ڈرل جو ہے ایکسرسائز کنڈکٹ کی ہے آپ کے جو ہے کوئٹہ کے علاقے پنجبائی میں، جس میں 45 کے قریب جو کمیونٹی کے لوگ تھے ان کو ڈیزاسٹر کے اوپر ٹرین کیا گیا ہے کہ تاکہ وہ جو ہیں ان کیس آف ایمرجنسی وہ خود سے جو ہے فوری رد عمل دے سکیں اور اپنے قریبی رشتہ دار یا کوئی بھی اگر انسیڈنٹ اس وقت کچھ ہوتا ہے تو ان کو خود ہی جو ہے ریسکیو کر سکیں. صحیح. اچھا اصغر صاحب، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں انتظامیہ بھی خاصی حرکت میں نظر آ رہی ہے، آپریشن بھی جاری ہیں، ریسکیو آپریشن ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ سیاح بھی پھنسے ہوئے ہیں کچھ سیاحتی مقامات پر. ان کو نکالنے کے لیے کہاں تک پہنچا ہے آپریشن؟ اور سیاحت کے حوالے سے آپ کیا ایڈوائزری جاری کریں گے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان علاقوں کی طرف رخ کر رہے ہیں؟ جی بالکل، ہم نے بلوچستان میں جو ہیں جو کنسرن ڈپٹی کمشنر سے تمام پورے بلوچستان میں سیکشن 144 امپوز کر دیا گیا ہے اور جتنے بھی سیاحتی مقام ہیں ان کو جو ہے بند کر دیا گیا ہے، تاکہ جب تک یہ مونسون کا سلسلہ چل رہا ہے تاکہ وہاں پہ کوئی بھی سیاح کو جانے نہ دیے جائے، تاکہ جو اموات ہیں ان کو روکا جا سکے. عوام سے ایک چھوٹی سی گزارش بھی ہے کہ جب تک یہ مونسون کے اسپیل چل رہے ہیں یا مونسون کا سیزن ہے، اس وقت تک کوشش کریں کہ بلا ضرورت سفر نہ کریں اور جو ندی نالے والی جگہ ہیں یا سیاحت یا پکنک پوائنٹس ہیں ان پہ جانے سے ذرا گریز کریں تاکہ ان کو جو کسی بھی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑ سکے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ اصغر علی جمالی صاحب. آپ نے بھی عوام سے درخواست کی ہے، ہم پلیٹ فارم سے عوام سے درخواست کرتے ہیں کہ جی پہلے ویدر فور کاسٹ لیں آپ. اور بارہا ہم اپنے پلیٹ فارم سے، اور حکومت بھی بتا رہی ہے، این ڈی ایم میں، پی ڈی ایم میں، دیگر ادارے بھی بتا رہے ہیں کہ ان علاقوں کا رخ نہ کریں جہاں پر اس وقت شدید بارشوں کا خدشہ موجود ہے یا شدید بارشیں ہو رہی ہیں. کل بھی ہم نے دیکھ لیا کہ لودھرا کی ایک فیملی تھی جو کہ ایک بڑی گاڑی میں 17 لوگ تھے، وہ بھی اس حادثے کا شکار ہو گئے. اور یقیناً عمران اتنا نقصان ہو چکا ہے، کوئی 221 جانیں جو ہیں اس میں ضائع ہو چکی ہیں اور 500 سے زائد لوگ زخمی ہوئے ہیں. تو خدارا ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں اس پروگرام کے ذریعے کہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور احتیاط کریں. اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ.